बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला जल्ला शानुहू के लिए जो इस जहान का खालिक, मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में का जो मैंने इंतखाब किया है वो है सानिया साहिवाल की कानूनी तौर पर दर्ज की गई कमज़ोर तरीन FIR, जो कानून का एक बहुत बड़ा मजाक था। क्योंकि पिछले दिनों एक फैसला आया, वो फैसला सुन के दुख तो बहुत ज़्यादा हुआ। उस वक्त मैंने चाहा था कि इस पर वीडियो बनाऊं, पर मैंने नहीं बनाई थी क्योंकि मामला बहुत उछल जाता है। फिर ऐसे मामलात में मैं मुदाखलत नहीं करता। ये वीडियो जो हमारे फौजदारी मुकदमात को देखते हैं भाई जो जूनियर वकला हैं, जो क्रिमिनल साइड के वकला हैं, उनके लिए बड़ी अहम वीडियो है। तो नाज़रीन, ये आम आदमी उनके लिए भी बड़ी अहम वीडियो है। तो इसके बारे में जानने के लिए चलते हैं अगली साइड पर। नाज़रीन, पिछले दिनों हमारी एक इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने जो सानिया साहिवाल पर फैसला दिया, उस फैसले से बड़ा दुख हुआ। उस फैसला में तमाम नामजद मुल्ज़मान को बरी करने का हुक्म दिया गया, वो भी तकरीबन 10 महीने बाद। जब मैंने सानिया साहिवाल की दर्ज करवाई गई FIR पढ़ी थी तो मुझे और बहुत सारे पाकिस्तान के कानूनदानों को ये यकीन हो गया था कि इस सानिया के तमाम मुल्ज़मान बहुत जल्द बरी हो जाएंगे। वही हुआ। अब लोगों का अदालतों से इंसाफ मिलने से यकीन उठ जाएगा, जो पहले से ही बहुत कम है। पुलिस से लोगों की नफरत में मजीद इजाफा हो जाएगा। इस केस को खराब करने में हम सरकारी वकीलों ने, जिनको हम लोग प्रोसिक्यूटर्स कहते हैं, इस्तगासा कहते हैं, उन्होंने भी बहुत अहम रोल अदा किया है। बहुत अफसोस और दुख हो रहा है उन सरकारी वकीलों की वकालत पर। इस FIR को मैं बाद में बयान करूंगा। इससे पहले मैं अपने पसंदीदा क्रिकेटर शाद खान अफरीदी का ट्वीट शेयर करूंगा, जो उन्होंने सानिया साहिवाल के हवाले से किया था। नाज़रीन, समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर शाहद खान अफरीदी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शेयर की है। उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले लोग तबाह हो गए थे क्योंकि वो गरीबों को कानूनी सजा देते थे और अमीरों को माफ करते थे। अल्लाह की कसम, उसके हाथ में मेरी जान है, अगर फातिमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ने ऐसा किया, चोरी की, मैं उसका हाथ काट दूंगा। बाद अज़ा उन्होंने हैशटैग के साथ साहिवाल लिखा, जिससे जाहिर होता है कि ये ट्वीट खास सानिया साहिवाल के मुल्ज़मान की बरियत के हवाले से किया गया है। सानिया साहिवाल पाकिस्तान की तारीख की पहली FIR है जहां मुल्ज़मान गिरफ्तार हुए थे, मगर मुकदमा नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज किया गया था। नाज़रीन, ये पॉइंट नोट कर लें। नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको बताता चलूं कि जब पुलिस वाले थाने से निकलते हैं तो थाने में मौजूद रजिस्टर्स पर उनके रेट वगैरह पर जाने का अंदराज होता है, और जो पुलिस वाले जा रहे होते हैं उनके नाम भी लिखे जाते हैं। JIT भी पुलिस वालों ने बनाई थी, जिस पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, और वकूआ भी पुलिस वालों ने किया, और FIR भी पुलिस वालों ने लिखी या लिखवाई थी। ये नाज़रीन मैं आपको बताता जा रहा हूँ। दूसरी अहम बात कि मुजरमान एक से जायद थे, मगर ना ही दफा 34 लगाई गई थी और ना ही दफा 148, 149 ये दफा शामिल नहीं की गई थी। इनको अब मैं पाकिस्तान पीनल कोड के हवाले से आपके साथ शेयर करता हूँ। दफा जो 34 है, जब बहुत से अशखास ने सबके मुश्तरका इरादा की तकमील में कोई मुजरमाना फेल किया हो, तो ऐसे अशखास से हर एक इसी तरह इस फेल का मुस्तवज्जब होगा, गोया कि सिर्फ उसने उसे सरजद किया है। जो दफा 148 है, जो कोई मुसल्ला होकर ब्लो करने का मुजरम हो, जबकि वो किसी मोहलक हथियार से या किसी ऐसी शय से मुसल्ला होकर अगर उसे बतौर आला जुर्म इस्तेमाल किया जाए तो उससे हलाकत का एहतमाल हो, तो उसे 3 साल तक
قید یا جرمانہ یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں۔ دفعہ 149 پاکستان پینل کوڈ کی، اگر مجمع خلاف قانون کے کسی رکن سے اس مجمع کی غرض مشترکہ حاصل کرنے میں کسی جرم کا ارتکاب ہو یا ایسا جرم جس کو اس مجمع کے ارکان جانتے ہوں کہ اس غرض سے حاصل کرنے میں اس کے ارتکاب کا احتمال تھا، تو ہر شخص جو اس جرم کے ارتکاب کے وقت اس مجمع کا رکن ہوگا اس جرم کا مرتکب ہوگا۔ ناظرین، واقعہ میں بچے زخمی ہوئے تھے مگر نہ ہی دفعہ 324 لگائی گئی تھی اور نہ ہی 365 اور نہ ہی 337 دفعہ لگائی گئی تھی۔ اب ان دفعات کو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ دفعہ 334 قتل عمد کے ارتکاب کا اقدام، یعنی کہ جو کوئی ایسے ارادے یا علم کے ساتھ اور ایسے حالات کے تحت کوئی ایسا فعل کرے کہ اگر وہ اس فعل کی بنا پر قتل کا باعث بنتا ہے تو وہ قتل عمد کا مرتکب ہوگا، تو اس کو کسی بھی قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 10 سال تک ہوگی مگر 5 سال سے کم نہ ہوگی، اگرچہ یہ جرم غیرت کے نام پر بھی کیا گیا ہو اور وہ جرمانہ کا بھی مستوجب ہوگا۔ دفعہ 337 پاکستان پینل کوڈ کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ شجاع، یعنی کہ کسی شخص کے چہرے یا سر پر ایسا زخم لگانا جو اتلاف عضو یا اتلاف صلاحیت کے عضو کی تعریف میں نہ آتا ہو، تو کہا جائے گا کہ وہ شجاع کا باعث ہوا، ضمان کا مستوجب ہوگا اور اسے سزا 2 سال تک دی جا سکتی ہے۔ دفعہ 365 کسی شخص کو خفیہ طور پر اور ناجائز حبس بیجا میں رکھنے کی نیت سے لے بھاگنا یا بھگا لے جانا، سزا جو اس کی 7 سال قید اور جرمانہ ہے۔ اسی طرح وہ بچوں کو بھی پولیس والے لے گئے تھے، بعد میں وہاں پر چھوڑ دیا انہوں نے، کیونکہ گرفتار مجرمان کے پیٹی بھائی پولیس والے جانتے تھے کہ یہ دفعات چاہے بعد میں بذریعہ ضمنی درج بھی کی جائیں تو FIR میں شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ملزمان کو بعد میں بھی نامزد نہ کرنا سب سے بڑی بدنیتی تھی۔ ناظرین، ملزمان کو بعد میں نامزد کیا تو جا سکتا ہے مگر ایسی صورت میں ملزمان ضمانت کے بھی حقدار ہو جاتے ہیں۔ میں ناظرین آپ کو یہاں پر اس فیصلے کے متعلق بتاتا چلوں کہ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ثانیہ ساہیوال بچوں کے سامنے ماں باپ کو قتل کیا گیا، یہ ثانیہ ساہیوال تھا، کہ تمام ملزمان کو شک کی بنیاد پر بری کر دیا۔ پولیس کا کوئی اہلکار مجرم ثابت نہ ہو سکا، جبکہ مجموعی طور پر 49 گواہوں کے بیانات قلم بند ہوئے تھے۔ اس عدالتی فیصلہ میں کہا گیا تھا کہ زخمی گواہوں نے ملزمان کو شناخت نہیں کیا، فوٹو گرامیٹک ٹیسٹ میں بھی ملزموں کی شناخت نہیں ہوئی، جائے وقوع سے ملنے والی گولیوں کے کھول فرانزک کے لیے تاخیر سے بھیجے گئے تھے۔ دوسری جانب مقتول خلیل کے بھائی جلیل جو اس وقت بڑے بیانات دے رہے تھے، ان کا اپنے ویڈیو بیان میں کہنا تھا کہ وہ اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، فیصلے کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے، تسلی کر لی ہے، یہ واقعہ ایک حادثہ تھا۔ ناظرین، میرا مقصد اس فیصلے کو اچھالنا نہیں ہے بلکہ اپنے ناظرین کو یہ بتانا ہے کہ وہ قانون سے آگاہی حاصل کریں اور اپنی FIR اپنے علم کے مطابق لکھوا سکیں تاکہ مجرمان کو کڑی سے کڑی سزا مل سکے۔ میں مجرمان کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، ملزمان کا نہیں۔ آپ نے جن لوگوں نے جرم کیا ہو ان کے خلاف FIR لکھوانی ہے، کسی کو ناجائز ملزم نہیں بنانا، ناجائز کسی کے خلاف FIR نہ کٹوایا کریں، بہت سے لوگ ایسا کام کرتے ہیں۔ ناظرین، وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے بھی اس غاصہ کو قصوروار کہا ہے جنہوں نے یہ مقدمہ ٹھیک طرح سے نہیں لڑا۔ ناظرین، میں FIR درج کروانے والے کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے اس پر ایک ویڈیو انشاءاللہ ضرور بناؤں گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔